बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू के साथ मैं हूं इफ्तिखार काज़मी। कहने वाले ये कहते हैं कि पाकिस्तान की असल सियासत का मरकज़ इस वक्त लंदन है। पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है वो बज़ाहिर सियासत का हिस्सा नज़र आती है, लेकिन जो कुछ हो रहा है वो लंदन में हो रहा है। पाकिस्तान में पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून आमने सामने है, जबकि लंदन में पीपल्स पार्टी के एक फार्मूले पर मुस्लिम लीग नून गौर कर रही है। एक फहरिस्त लेके गए हुए अयाज सादिक साहब, जिनके बारे में कुछ रोज़ कबल ये इंकशाफ किया गया था कि वो हुकूमत में शामिल कुछ ऐसे अफराद की फहरिस्त लेकर नवाज शरीफ के पास गए हैं, जो अगर नवाज शरीफ उन्हें मुस्तकबिल में टिकट देने की यकीन दहानी करा दें तो वो इन हाउस तब्दीली के लिए मदद कर सकते हैं। लेकिन सवाल ये है कि क्या नवाज शरीफ इन हाउस तब्दीली के फार्मूले पर मुत्तफिक हो जाएंगे? जो करीबी ज़राए हैं उनके, वो कहते हैं कि नवाज शरीफ फार्मूले से इत्तफाक नहीं कर रहे, और यही वजह है कि ये शुनीद अब पीपल्स पार्टी को दोबारा मिल चुकी है कि नवाज शरीफ अपने मौक़िफ़ पर बदस्तूर कायम है कि वो चंद लोगों को पार्टी के टिकट की ऑफ़र करके या उन्हें टिकट का वादा करके दोबारा लोटा सियासत को फ़रोग़ नहीं देना चाहते, और ना ही ऐसे लोगों को अपनी पार्टी का हिस्सा बनाना चाहते हैं जिनके ऊपर ये ठप्पा लगाओ कि वो हर हुकूमत में शामिल हो जाते हैं। तो ये नवाज शरीफ साहब के उसी रद्द अमल का नतीजा है, उसी मौक़िफ़ का नतीजा है कि पाकिस्तान के अंदर अब पीपल्स पार्टी और नून लीग की क़यादत बहुत सख्त लाइन ले रही है और सख्त मौक़िफ़ इख्तियार कर रही है। वजह यह कि पीपल्स पार्टी समझती मियाँ साहब मानते ही नहीं। मियाँ साहब ने हर ऑफर करके देख ली, इन हाउस तब्दीली, लॉन्ग मार्च फलाना, लेकिन मियाँ साहब की एक ही ज़िद है, और वो जिद मियाँ साहब की है या मौलाना फजल रहमान की है, वो ये है कि इस्तीफ़े दें। और पीपल्स पार्टी कहती है हमारी हुकूमत है, हम इस्तीफ़े नहीं देंगे, बाकी जो करना वो कर लें। तो पीपल्स पार्टी फंस गई है दोनों तरफ। एस्टैब्लिशमेंट के साथ भी उनकी अंडरस्टैंडिंग है, और लाहौर इलेक्शन के अंदर जो कुछ हुआ उसने भी मियाँ साहब के कान खड़े कर दिए, और मियाँ साहब कहते हैं कि अगर पीपल्स पार्टी ने यही कुछ करना है तो इनसे कोई बैद नहीं है कि इनके साथ मिलकर हम इन हाउस चेंज लेकर आएँ। तो पता चले कि जनाब आग लेने आई थे घर वाली बन बैठी, यानी आग लेने के लिए गए और घर के मालिक बन बैठे। क्योंकि ये फार्मूला जनाब खुर्शीद शाह साहब ने दिया था कि विद इन हाउस तब्दीली लाई जा सकती है, और उसके लिए 3-4 माह की हुकूमत बनाई जाएगी जो कि आइंदा इलेक्शन की तैयारी करेगी। ये मुस्लिम लीग नून का भी मुतालबा है। नई इलेक्शन का ऐलान करो, नया वजीर आजम आ सकता है एक दिन के लिए, हफ्ते के लिए, और वो पार्लियामेंट को तोड़ने का ऐलान करे और नई इलेक्शन का ऐलान करे। तो सर इसके लिए पीएमएलएन मान जाएगी? बिल्कुल एग्री करेगी, 100% एग्री। वो ये कहते हैं कि कोई ऐसी तब्दीली लाई जाए, कोई ऐसा काम किया जाए कि जिसके जरिए इन हाउस तब्दीली हो जाए और वो इलेक्शन करा ले। जो भी हुकूमत आए वो इलेक्शन कराए, हुकूमत किसी को मर्जी दे दें। लेकिन पीपल्स पार्टी को हुकूमत देने का मतलब ये है कि बिल्ली को दूध की रखवाली बिठाना मुश्किल हो जाएगा पीपल्स पार्टी से जान छुड़ाना, क्योंकि पीपल्स पार्टी जब केयर टेकर में भी आ गई तो वो ऐसे बंदोबस्त करेगी जिससे वो हो सकता है कि फ्लिप मार जाए। ये शुबह है। मियाँ साहब ने इसका इजहार तो नहीं किया, लेकिन मियाँ साहब के करीब जो लोग बैठे हैं वो मियाँ साहब को कह रहे हैं मियाँ साहब बच के रहना, पीपल्स पार्टी कुछ भी कर देगी। ख्वाजा आसिफ साहब इसीलिए मंजर आम पर है, वो भी बोल रहे हैं, और वो उन्होंने भी बात की। इनसे जान छुड़ा के कोई ऐसा एक्सपेरिमेंट नहीं किया जा सकता कि जो कहते हैं आसमान से गिरा खजूर में अटका। आपको एक ऐसी हुकूमत फ्रॉम विद इन द हाउस क्रिएट करनी पड़ेगी जो 3-4 महीने के अंदर इलेक्शन करवाए। पीटीआई से कोई बंदा हो जाए, कोई नहीं उसको ऐसी, लेकिन वो स्पेसिफिक पर्पस के लिए इसी हाउस में से हुकूमत क्रिएट। जो कुछ कराची में हुआ एहसन इकबाल के साथ, मैं तो नहीं समझता पीपल्स पार्टी उसके साथ है, लेकिन हालात को देखा जाए तो फिर लगता है पीछे गल बद गई है। वो कहते हैं ना मुख्तारिया गल बद गई है, तो ये गल अब पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान बद गई। अपोजिशन के अंदर एक थोड़ा सा ट्विस्ट आ गया। वो जो मौलाना फजल रहमान की मुलाकात हुई थी बिलावल भट्टो से और दीगर लोगों से कि शायद पीडीएम में वापसी हो जाए, लेकिन पीडीएम में उनकी वापसी नहीं हुई। लेकिन जो ऑप्शन पैरेलल जो शहबाज शरीफ साहब और उनका वफामाना ग्रुप, अयाज सादिक, राना तनवीर और इस तरह के मोतदल सियासतदान, यानी ठंड प्रोग्राम जो नीवे होके और जो समझते हैं कि विचला दरमियानी रास्ता इख्तियार किया जाए, तो मियाँ साहब को दरमियानी रास्ता दिखाने वाले उनके पास फार्मूला लेके पहुंचे हुए हैं, और उनको 30-40 MNA की फहरिस्त भी दी गई है कि जनाब ए और लोग ने
जेड़े किसी भी वेले यानी हमारी ग्राउंड में हमारे कैंप में आ जाएंगे। इस वक्त पार्लियामान के मामलात हैं उसकी जो फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन है, और चूंकि आज सादिक साहब साबिक स्पीकर है, उनके तमाम जो पार्लियामान में अपोजिशन की भी और हुकूमती इत्तेहाद में शामिल जो जमातें हैं उन सब से उनके बहुत मुस्तकिल राब्ते रहते हैं, तो वो पार्लियामान की सूरत हाल और वो ऑप्शंस डिस्कस करने गए हैं कि क्या कोई ऑप्शन ऐसा हो सकता है वायबल। तो ये तमाम ऑप्शंस जो हैं वो नवाज शरीफ के सामने फर्स्ट हैंड जाकर रखेंगे, और अगर जरूरत पड़ी तो अपोजिशन पार्टियों से उनकी गुफ्तगू भी करवाएंगे। मियां साहब उस पर नहीं मान रहे। जो मेरी इतलात है कि अभी वो उस पे इसके ऊपर थोड़ा सा रिजाइनमेंट दे रहे हैं। वो कह रहे हैं कि इस तरह मुश्किल है, इस तरह की चेंज लाना, इस तरह करना, इसका मतलब होगा हम भी वही कुछ कर रहे हैं जिसके ऊपर हम तनकीद कर रहे थे। इससे पहले मियां साहब राजी हो गए थे, सुना ये था कि वो मियां साहब राजी है, लेकिन जो पीछे 2-3 इवेंट हुए हैं वो फिर उनको इसके ऊपर काफ़ी ले दे। अब चूंकि एक तरफ पीपल पार्टी को ये शुबा है, पीपल पार्टी कह रही है कि नून लीग जो है वो एस्टेब्लिशमेंट से दरपर्दा मुज़ाकरात कर रही है, हमसे भी फार्मूले ले रही है, उनसे भी मुज़ाकरात कर रही है, उनके साथ कोई तय कर रही है। उनके साथ जो तय किया जा रहा है वो नून लीग ये कहती है कि इलेक्शन भी कराएं और अगली 2 टर्नें भी हमें दें, यानी हुकूमत ऐसी दें जो स्टेबल हो। अगर पाकिस्तान को इस बुरान से निकालना है, पहले इसका इदराक करें, इसका एतराफ़ करें कि हम मुश्किल में हैं। इसका एतराफ़ बड़ा ज़रूरी है कि मईशत को जो निकालने के लिए लोग हैं उनको टाइम दिया जाएगा, मोहलत दी जाएगी, उनके साथ वो वारदात नहीं होगी जो कि उससे पहले हो चुकी है। यानी मियां साहब को या किसी और जमात को मुख्तर मुद्दत के लिए हुकूमत देना और फिर उसके बाद उनके ऊपर सारा बोझ डाल के सियासतदानों को गंदा कर देना, जैसे इमरान खान साहब के साथ हो रहा है। इमरान खान साहब के साथ भी यही कुछ हो रहा है जो माजी में दूसरे के साथ हो चुका। फ़र्क ये है कि इमरान साहब ने वाकई कुछ नहीं किया। अगर इन्होंने कुछ किया होता तो चले समझ में आती है, लेकिन बाकी हुकूमतें वो तो 2-2-2.5 साल करके, अगर आप देखें 90s का इरा तो यही फार्मूला था। अब ये फार्मूले की मुद्दत बढ़ गई है। अब 4 साल मियां साहब ने गुजारे, हुकूमत उनकी रही, उनकी जमात की रही, लेकिन उनकी नहीं रही। अब इमरान खान के साथ भी यही कुछ हो रहा है। इमरान खान साहब मुश्किल 4 साल पूरे करेंगे, हो सकता है ये 5 साल इनकी हुकूमत पूरी करे, खुद इमरान खान साहब ना हो, माइनस इमरान खान फार्मूला। ये है फार्मूला जिसके ऊपर लंदन में बहुत कुछ चल रहा है, मुज़ाकरात भी हो रहे हैं, बातें भी हो रही है, कुछ इसके ऊपर निटिग्रिटी भी हो रही है, और कुछ इसके ऊपर नाराज़गी का इजहार, या वो कहते हैं मैं नहीं मानता, मियां साहब नहीं मान रहे, और मियां साहब की अपनी एक पोजीशन है, वो अपनी सोच के साथ चल रहे हैं। जो जरदारी साहब को ज़ाहिर उसकी इतलात मिल गई हैं, और जरदारी साहब ने फिर 2-3 दिन पहले एक धमाका किया और उन्होंने कहा कि जनाब हम आपकी तरह नहीं जो बैरून मुल्क चले जाएं, अपने मुल्क में मरना पसंद करते हैं। वो समझते हैं जरदारी साहब कि मियां साहब तुम अपने मुल्क आओ, अपने मुल्क में आके सियासत करें। मियां साहब कहते हैं कि देख लिया है, अब थोड़ा सा इनको भी देख लें, ये चला लें, हमें कोई जल्दी नहीं है, आपके पास तो हुकूमत है, हमारे पास तो हुकूमत भी नहीं है, तो डेस्परेट तो हमें होना चाहिए। आप डेस्परेट है कि हुकूमत इन हाउस चेंज लाएं, तो पीपल पार्टी को क्या मुसीबत पड़ी है इन हाउस चेंज की? ये बात मियां साहब को हजम नहीं हो रही। मियां साहब समझते हैं कि साढ़े जरिए चेंज ले आके फिर पीपल पार्टी अपने आप को प्लेट में रख के पेश कर रही, क्योंकि नून लीग के हवाले से अभी तक जो है कहीं सख्ती, कहीं नरमी, मिला जुला माहौल है। यानी वो कहते हैं ना एस्टेब्लिशमेंट के बारे में कि वो खान साहब को तो हटाना चाहती है, लेकिन क्या नून लीग को लाना चाहती है? तो नून लीग वाले बिल्कुल वो तो कहते हैं ना लोहा बने हुए कि नहीं जनाब, और लोहा भी मियां साहब और वो मरियम बने हुए, बाकी तो सारे कहते हैं कि ना ठीक है मिलजुल के कर लेंगे। तो ये है सारी सूरत हाल कि लंदन में जो कुछ चल रहा है उसके पाकिस्तान में इम्पैक्ट नजर आ रहे हैं, उसका रिप्लिका नजर आ रहा है। ये जो एक दूसरे को थोड़ी बहुत बातें हो रही, तलाल चौधरी बोल रहा है शट अप कॉल, उधर से फलाना बोल रहा है शट अप कॉल, विचू विचू खाई जा उतुर वाला पाई जा, उसी तरह का फार्मूला है। यानी विचू विचू जो है वो मुलाकातें भी कर लो तो ऊपर से लड़ाई भी कर लो, और ये कुछ किस्म की गेम चल रही है जिसके अंदर एक बार फिर मियां साहब बड़े हुए हैं। ये है असल की खबर, असल खबर। और वो जो फहरिस्त थी, मुजव्वज़ा फहरिस्त जो कि उन तक पहुंचाई गई है, उसके बारे में जो यहाँ पे तहरीक इंसाफ के लोग हैं वो कहते हैं कि ये एमी बोगस सी लिस्ट है। ये वो लोग हैं जब वोटिंग की बारी आती है तो जनाब इमरान खान के डब्बे में वोट डालते हैं। बात भी दुरुस्त है, वोट तो खान साहब के डब्बे में निकलते हैं। तो तहरीक अदम एतमाद की चिड़िया का नाम है, और वो तहरीक अदम एतमाद के लिए क्या कर सकते हैं, ये है असल में क्वेश्चन कि क्या मियां साहब इस पर राज़ी होते हैं। मियां साहब से अगर तहरीक अदम एतमाद लानी होती, मियां साहब ने कुछ चेंज करना होता तो फिर नोटा दी बोरियाँ खोल दे, पैसे लांदे, छांगा मांगा करते। वो ये सब काम मियां साहब ने कहा कि बस बहुत हो गई, बड़ी सियासत कर ली है जल्दी, अब नहीं करनी। तो मैं बेनिफिट ऑफ डाउट उनको इसलिए दे रहा हूँ
کہ اب ان کا ایک طرز سیاست کچھ الگ ہے. وہ بظاہر سیدھے سادے نظر آتے ہیں لیکن وہ ہاتھ سے گہرے آدمی ہیں, تو ان کے گہرے ہونے کی وجہ سے باقیوں کو پریشانی ہوئی ہے. وہ سمجھتے ہم گیر کر کے میاں صاحب کو لے آئیں گے اور کہیں گے جناب میاں صاحب مان گئے. میاں صاحب اخیر میں ایسے کر کے ہاتھ کھڑے کر دیتے کہ نہیں میں نہ مانوں, تو وہ نہیں مان رہے. اب یہاں پہ آصف زرداری صاحب کا بیان, پھر اس کا پیپل پارٹی اور نون لیگ آپس میں بیٹھے اور وہ نورا کشتی چل رہی ہے, خوش ہو رہی ہے, اور اب رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں جناب زرداری صاحب نے پہلے بھی انج کیتا. تو پہلے بھی کرنے کی وجہ تھی نا. زرداری صاحب ہمیشہ ان کو شکوہ رہتا ہے کہ یار جب ہم قدم بڑھاتے ہیں تو میاں صاحب کو کم دھان دینے, اور جب میاں صاحب قدم بڑھاتے ہیں تو پھر وہ ایسی بات کر دیتے ہیں کہ ہم سے آگے نہیں بڑھا جاتا. یہ نہیں, وہ آل آؤٹ کھیلتے ہیں, وہ کہتے ہیں جناب استعفے دیں. تو مشکل سے سندھ کی حکومت ملی ہے, آگے بھی سندھ شاید ملے نہ ملے. فیڈرل تو بڑی دور کی بات ہے. فیڈرل کا ایک آپشن جو نون لیگ کے جو پیپل پارٹی لے کے گھوم رہی ہے اس میں جان ہے, اس میں بڑی جان ہے. اس میں جان یہ ہے کہ 3-4 ماہ کے لیے کیئر ٹیکر سیٹ اپ لایا جائے اور اس کے بعد دیکھا جائے کہ کیا کرنا ہے. تو اس پر ابھی سٹیٹس کو کی پوزیشن ہے. تو ماضی میں بھی, بلکہ ماضی قریب میں یہ بھی پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں جو کچھ ہوا وہ بھی سب کے سامنے ہے. اس میں بھی جو تعداد میں کمی پائی گئی تھی وہ پیپل پارٹی کے لوگ تھے. تو بڑا مشکل ہے پیپل پارٹی کا اور مسلم لیگ کا ایک دوسرے کے اوپر اعتماد بحال کرنا. اس کے باوجود کہ جو مرکزی قیادت ہے وہ ان لائن ہے. جب سے خورشید شاہ رہا ہو کر آئے, ان کے آنے کے بعد پیپل پارٹی اور نون لیگ میں تلخیاں دور ہوئی تھی. وہ چونکہ ایک سیزن پولیٹیشین ہے تو انہوں نے سمجھایا کہ جناب مل کے چلنا پڑے گا. لیکن وہ کہتے ہیں نا زوم تو ہوتا ہے نا, ایک بندے کے پاس گورنمنٹ ہے, ان کو زوم تو ہے نا ساڈا کی جانا. پیپل پارٹی کو کم از کم یہ زوم ہے. اور جو لاہور میں بھی الیکشن ہوا اس کے بعد تو شاید ان کو بہت ہی زیادہ ایک کانفیڈنس آیا ہے کہ اگر ہمیں دیے جائیں یہ ووٹ توڑ کے ہم بھی جیت جائیں گے جو خان صاحب کو دیے جاتے تھے. لیکن خان صاحب نے اپنا بندوبست بڑا زبردست کیا. وہ ابھی انڈیپینڈنٹ کی ایک رپورٹ ہے جس میں بتایا گیا کہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کی تعداد 70-80 لاکھ نہیں ہے بلکہ وہ 1.5 کروڑ ہو گئے ہیں. اور یہ جو ہر حلقے میں 5-10 ہزار کا ایک زمانے میں مارجن ڈالا جاتا تھا, 5-10 ہزار ووٹ ادھر یا ادھر ہوتا تھا تو حکومت بن جاتی تھی. یعنی نون لیگ اور مسلم لیگ نون کے پیپل پارٹی کے درمیان جو لیڈ کا فرق تھا یا مارجن تھا وہ اتنا ہی تھا, کوئی 10-12 ہزار کا. تو پھر بندوبست کے تحت یہ مارجن گیپ پورا کرایا گیا. اب بھی آپ دیکھیں تو 15,000 ووٹوں کی لیڈ سے جیتی ہے پیپل پارٹی اپنا مسلم لیگ نون. تو یہ گیپ ہے, اوورسیز ووٹر ووٹ بھی ڈال دیں اس کے اندر تو پورا ہو جائے گا. پیپل پارٹی کی جگہ پی ٹی آئی کو کھڑا کر دے, ان کا اپنا ووٹ بینک بھی ہے. تو یہ ٹیسٹ تو ہو چکا ہے. لندن سے بات چل رہی تھی اور بات آ گئی اس کے اوپر, اور اب چلتے چلتے آپ کو بتا دیں کہ بجلی کی قیمت میں 5.25 روپے اضافہ ہو گیا ہے. تو صدمے کی خبر, لیکن یہ وہ حکومت ہے جو کہ ابھی کل ہی دعوے کر رہی تھی کہ پاکستان دنیا کا سب سے سستا ترین ملک ہے, اور ہمارے یہاں تو اجناس بڑی سستی ہیں اور ہر چیز سستی ہے. پتہ نہیں کس دنیا میں جب خاص تقریر کرتے ہیں تو لگتا ہے کہ وہ کسی اور ملک کے وزیر اعظم, لگتا ہی نہیں پاکستان کے وزیر اعظم ہے. پاکستان کی بات ایسی ہوتی نہیں جو کہ ریئلٹی کے ساتھ میچ کرتی ہو. ان کا جلسہ ہوتا ہے تو وہ اس میں لوگ آ رہے بھرے ہوتے ہیں, ٹی وی دکھا رہا ہوتا ہے جناب اسٹیڈیم میں, وہ اتنا بڑا یوتھ کا جلسہ. پتہ چلتا ہے کہ وہ یوتھ کے کچھ 6,000 لوگ تو انہوں نے اسلامک یونیورسٹی کے بلائے ہوئے تھے اور باؤنڈ کیا ہوا تھا سرکاری اداروں کو, لیٹر لکھ کے حاضری یقینی بنائی جائے. تو پھر حاضری تو ہونی سی نا, اسٹیڈیم تو بھرنا تھا. پھر اسٹیڈیم میں نعرے بھی لگ گئے کہ جناب ایسا ہے. لیکن وہ پرائم منسٹر کو جب دکھایا جائے گا کہ آپ بڑے پاپولر ہیں اور ہزاروں لوگ آپ کے لیے پیچھے آتے ہیں, آپ کے لیے آتے ہیں, تو پھر ان کا دماغ تو 7ویں آسمان پہنچ رہا ہے. وہ کہتے ہیں کیڑی مہنگائی, کتوں دی مہنگائی. ہاں صاحب کو یقین کریں مہنگائی کا جو کہتے ہیں مجھے احساس ہے, اس نام کی کوئی چیز نہیں ہے. مہنگائی کا احساس یا تکلیف اس کو ہوتی ہے جس کو کھانا کھانے کو نہ ملے, جس کے گھر میں بھوک ہو, جس کے بچے بھوکے سوئیں, پھر اس کو پتہ چلتا ہے مہنگائی کیا ہو. تو یہ ایک مختصر سی ویلاگ ہے اس حوالے سے کہ ایسے تو میں نے بات کرنی ہے. وہ جو جرنیل صاحب ان کا ایک انٹرویو آیا ہے جنرل صلاح الدین ستی صاحب کا, وہ بھی انٹرویو دیکھنے سننے کے قابل ہے. وہ بھی نواز شریف کے حوالے سے انہوں نے بڑی باتیں کی ہیں. یہ وہ جنرل ستی صاحب جنہوں نے یہ 111 بریگیڈ کے کمانڈر تھے, اور انہوں نے 99 کے کو میں جو ہے وہ اس پر نواز شریف کی جو حکومت اس کا تختہ الٹا گیا تھا, اس آپریشن کی انہوں نے نگرانی کی تھی. لیفٹنٹ جنرل ریٹائرڈ صلاح الدین ستی, اور انہوں نے 1999 کے بعد 2021 میں تقریباً 22 سال بعد عمران خان صاحب کی بھی 22 سالہ جدوجہد اور ان کی 22 سالہ خاموشی, انہوں نے اپنی چپ توڑ دی ہے. اور انہوں نے کہا کہ جناب وہ جو کچھ ہوا تھا
وہ اچھا نہیں تھا, بڑا افسوسناک وہ دن تھا. اور وہ کہتے ہیں کہ چونکہ انہیں 12 اکتوبر ان کی سالگرہ ہے تو انہیں یاد ہے, اور یہ فوج کے دوسرے اہم ترین عہدے یعنی چیف آف جنرل اسٹاف سے بطور یعنی ریٹائر ہوئے تھے, یہ لیفٹیننٹ جنرل تھے. تو انہیں جب معلوم ہوا کہ یہ کہتے ہیں کہ اپنے انٹرویو کے جب مجھے معلوم ہوا کہ نواز شریف کو ہٹانا چاہتے ہیں جنرل مشرف, اور بلکہ جب مجھے پتہ چلا کہ جنرل بٹ کو انہوں نے آرمی چیف لگا دیا, تو اس کے کئی گھنٹے بعد پھر یہ آپریشن ہوا جس میں پھر نواز شریف کا تخت الٹا گیا اور جناب پرویز مشرف چیف ایگزیکٹو بن گئے. اور یہ پھر یہ تقریباً 2006 سے 2008 تک یہ چیف آف جنرل سٹاف رہے ہیں. یہ کہتے ہیں 12 اکتوبر کو بریگیڈیئر کے طور پر وہ راولپنڈی کی اہم ترین 111 بریگیڈ کے کمانڈر تھے. یعنی جب یہ آپریشن ہوا تھا وہ کمانڈر تھے 111 بریگیڈ کے, بریگیڈیئر تھے, اور جب یہ ریٹائرڈ ہوئے تو چیف آف جنرل سٹاف کے طور پر ریٹائر ہوئے. یہ کہتے ہیں جولائی 1999 میں یہ سیاچن پہ تھے, وہاں سے انہیں بلایا گیا اور انہیں 111 بریگیڈ کا کمانڈر بنایا گیا. اس وقت فوج اور سول حکومت کے درمیان تناؤ کی باتیں زبانیں زد عام تھی. پتہ ہے ایسی کہ حکومت اور ملٹری میں معاملہ خراب ہے, جی آج کل خراب ہے, آج کل بھی ایسا چل رہا ہے, لیکن اس طرح کی کوئی موومنٹ چینج ابھی ہوئی ایک بڑی, لیکن پتہ نہیں اس تناظر میں اس کو دیکھا جا سکتا کہ نہیں. تو ضیاءالدین بٹ جو IC کے سربراہ تھے, انہیں میڈیا کا استعمال کر کے یہ تاثر دیا جا رہا تھا کہ شاید فوج نواز شریف کا تختہ الٹنا چاہتی تھی, اس لیے بنایا گیا, کچھ اس قسم کی بات کر رہے ہیں. تو جنرل ستی کے مطابق تیاری اس طرح نہیں تھی جس طرح میڈیا میں تاثر تھا کہ الٹا جائے گا اور یہ کیا جائے گا. تو انہوں نے بریلوی بھٹو کا بھی بتایا کہ ان کا حکومت کا تختہ بھی صدر فاروق لغانی کے حکم پر الٹا گیا تھا, فوج اس وقت بھی حرکت میں آئی تھی. تو اس کی وجہ سے چیف آف سٹاف انہیں 111 بریگیڈ کے حوالے سے سارا پتہ تھا کہ یہ ہوتا کیسے, یعنی تختہ کیسے الٹا جاتا ہے. جنرل ستی کہتے ہیں کہ کوئی تاریخ نہیں تھی, کوئی فوجی انقلاب نہیں تھا, ہمیں بتایا نہیں تھا, بس اچانک سب کچھ ہوا, وہ بھی جب وہ بن گئے. اور 12 اکتوبر سے پہلے خبریں چل رہی تھی کہ وزیر ہاؤس میں تعینات فوجی اہلکاروں کے پاس جاسوسی کے آلات دیکھے جا رہے ہیں. یعنی نواز شریف کی جاسوسی ہو رہی تھی اس وقت, یہ کو سے پہلے اور جنرل بٹ کو آرمی چیف بنانے سے پہلے کی بات ہے. پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اس وقت کے ملٹری سیکرٹری نے جاوید ملک, انہوں نے کچھ عرصہ قبل فون پر کہا تھا, کچھ چند روز قبل وزیر اعظم کے ساتھ ترکی کے دورے پر گئے تھے, تو انہوں نے دیکھا وہاں وزیر ہاؤس میں تعینات فوجی گارڈ بہت سمارٹ ہوتے ہیں اور ہلکے پھلکے ہتھیاروں اور لاش سے لیس ہوتے ہیں, تو آپ بھی اس حوالے سے کچھ کریں. تو جنرل ستی چونکہ 111 بریگیڈ کے کمانڈر کے طور پر وزیر اعظم اور ایوان صدر کی سیکورٹی کے ذمہ دار تھے, تو انہوں نے کہا کہ میں نے یہ بات وزیر اعظم آفس کی سیکورٹی کے لیے ایک نئی یونٹ کو بھیجی, اور انہوں نے ان سے کہا کہ ان کے پاس پرانے وائرلیس سیٹ تھے, ان کو کہا گیا کہ ہلکے پھلکے واکی ٹاکی, تو انہوں نے کہا کہ ذرا وہ اس سے بڑے سمارٹ لگتے تھے, بڑے بڑے نہیں تھے, تو وہ یہ جدید آلات نہیں تھے. اس کے بعد کوئی انہوں نے کسی کو کہا اور یہ آلات ہوئے, اور پھر اخباروں میں انہوں نے کہا کہ وزیر ہاؤس میں سیکورٹی پر تعینات ایک بریگیڈیئر نے فون کر کے باقاعدہ کہا کہ کیا ہماری مانیٹرنگ ہو رہی ہے, کیونکہ اخباروں میں خبریں چھپ رہی تھی جاسوسی ہو رہی ہے. تو میں نے بتایا کہ میں آپ کو واکی ٹاکی سیٹ بھیج دیتا ہوں, یہ جاسوسی نہیں, یہ مانیٹرنگ کے آلات ہے, صرف بات چیت ہے. یعنی بریگیڈیئر ستی یہ کہہ رہے ہیں کہ جو نواز شریف کو شک تھا کہ ہماری جاسوسی ہو رہی ہے, یہ جاسوسی نہیں تھی, ہم نے ایک واکی ٹاکی نئے سیٹ دیے تھے, نئے ماڈیول کے سیٹ دیے تھے, تو ان کو لگا جیسے ہماری کچھ جاسوسی ہو رہی ہے, اور پھر انہوں نے کہا ہم اگر آپ کہیں گے ہم ہٹا دیں گے. تو بہت ساری انہوں نے باتیں کی ہیں, سری لنکا کا ذکر کیا, پھر انہوں نے نواز شریف اور جنرل مشرف کے درمیان اختلافات میں ان کے والد نے جو ان کی صلح کرائی اس کی بات کی. تو 12 اکتوبر کا انہوں نے یہ جو دعویٰ بتایا کہ 12 اکتوبر کو کیا ہوا, تو کہتے ہیں کہ میں اپنی سالگرہ کے بعد کچھ پڑھ رہا تھا, اور انہوں نے کہا میں قرآن پاک کی تلاوت کر رہا تھا, تو بچے نے آ کے کہا کہ جنرل پرویز مشرف نے ضیاءالدین بٹ کو آرمی چیف بنا دیا ہے. تو میں نے لیفٹیننٹ جنرل محمود احمد کو فون کیا جو کور کمانڈر راولپنڈی تھے, وہ گولف کھیلنے کے ہوئے تھے, یعنی ادھر جنرل بٹ آرمی چیف بن گئے اور کور کمانڈر راولپنڈی گولف کھیل رہے تھے. تو انہیں کہا کہ پیغام پہنچایا جائے, تو 5-10 منٹ بعد کال آ گئی جنرل محمود کی انہیں, اور انہوں نے کہا کہ آرمی کے جوان PTV بھیج دیں تاکہ آرمی چیف کی تبدیلی کی خبر روکی جائے. یہ پہلا ایکشن تھا جو کہ جنرل محمود نے آرڈر دیا بریگیڈیئر ستی کو, بقول ان کے اس بریگیڈیئر تھے. پھر انہوں نے کہا کہ کچھ افسروں نے جا کے PTV کو نشریات لکھوا دیں. پھر وزیر اعظم کے ملٹری سیکرٹری جاوید ملک جن کا پہلے ذکر ہو چکا ہے, وہ ہتھیار لے کے وہاں پہنچے اور وہاں کے افسر کو پستول دکھا کے کہ آپ ایسا نہیں کر سکتے. تو بریگیڈیئر صلاح الدین ستی نے کہا کہ 12 اکتوبر کو وہ خود وزیر اعظم ہاؤس تو کیا اسلام آباد بھی نہیں گئے تھے, بلکہ انہوں نے موبائل پر یہ آپریشن کنٹرول کیا تھا.
जितनी तब्दीली आई थी ये मोबाइल पर आई थी, ये उन्होंने कहा। तो उन्होंने कहा कि उन्होंने सिर्फ ईवान सदर से यूनिट पीटिंग भेजने के अलावा कुछ जवान वज़ीर हाउस के दरवाजे तक भेजे। तो ये सारी उन्होंने एक पूरा उन्होंने कहा, और उन्होंने जो प्राइम मिनिस्टर के हवाले से कुछ बातें की वो उन्होंने कहा कि वो मैं आपको बता देता हूँ क्योंकि ये डिटेल मेरे सामने खुली है। तो उन्होंने कहा कि अगर हमारी पहले से तैयारी होती है जनरल ज़ियाउद्दीन वज़ीर हाउस के अंदर कैसे जाते, क्योंकि वो अंदर चले गए थे और हमारे बहुत सारे लोग मूव कर रहे थे। तो ये बदकिस्मत वाक़या, और इस वाक़े को सम अप करता हूँ कि ये बड़ा, उन्होंने कहा ये बड़ा बदकिस्मत वाक़या है। जो क्रक्स ऑफ द स्टोरी है वो कहते हैं कि मुझे तो नवाज शरीफ एक धीमे मजाज के बहुत ही मेच्योर वज़ीर लगे थे। वो सी बहुत से लोग कहते थे एम ही मियाँ साहब बस एम ही कहने, लेकिन उस ये जो 10 कोर के ट्रिपल 1 ब्रिगेड के जो ब्रिगेडियर थे, चीफ ऑफ स्टाफ जनरल स्टाफ, वो रिटायर हुए लेफ्टिनेंट जनरल हैं, वो कहते हैं कि मुझे नवाज शरीफ मेच्योर प्राइम मिनिस्टर लगे। एक ब्रिगेडियर के लिए प्राइम मिनिस्टर का होता बहुत बड़ा होता है, फौज में तो आर्मी चीफ भी वज़ारत दिफा के मातहत होता है। मैं उनकी दिल से इज्जत करता था। तो उन्होंने पूछा कि बाद में कोई उनके खिलाफ कोई कार्रवाई हुई, तो उन्होंने इसका कोई जवाब नहीं दिया। अब जनरल सलाहुद्दीन सती के बारे में इंडिपेंडेंट ने ये लिखा कि उनके बारे में मशहूर है कि वो जनरल परवेज़ मुशर्रफ के बहुत मंजूर नज़र अफसर थे। तो पूछा गया तो उन्होंने कहा कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं, वो सीनियर थे तो मैं उनका एहतराम करता था। तो मैंने जितनी मोहब्बत देखी है मुशर्रफ साहब के दिल में पाकिस्तान के, तो बहुत कम लोगों के लिए देखी है। तो ये उन्होंने एक इंटरव्यू दिया है जिसमें उन्होंने ये जो 12 अक्टूबर 1999 का कू है इसको उन्होंने अफसोसनाक करार दिया। उसकी बुनियादी वजह उन्होंने बता दी कि हुकूमत और फ़ौज के दरमियान जो मिसअंडरस्टैंडिंग थी वो बहुत बढ़ गई थी और ये जासूसी के करने के मामले के ऊपर शुरू हुई थी। तो इन्होंने अपने आप का अपने हाथ झाड़ दिए। इन्होंने कहा वो सारा ऑपरेशन मैंने मोबाइल के ज़रिए हैंडल किया था। तो ये भी नवाज शरीफ की एक और वो जो 12 अक्टूबर के हवाले से कहा जाता है कि वो बड़े साजिशी थे और ये थे और वो थे, जी परसेप्शन बना हुआ जो फ़ौज के अंदर लोग उनसे बहुत से लोग उनसे हेट करते हैं। बताया जाता है, हमारे कुछ दोस्त भी हैं वो कहते हैं कि नहीं नवाज शरीफ हमेशा साजिशें करते हैं। तो ये उसका भी एक खुलासा होता है कि साजिश नहीं हुई थी, बाकायदा उसकी ग्राउंड मौजूद थी। अब उन्हें कन्वे नहीं हुआ, क्लियर नहीं किया गया, तो उनको समझाया नहीं गया, बताया नहीं गया, तो उनको जाहिर है इसके ऊपर ग्रीवेंसेस होंगे, तहफ़्फ़ुज़ात होंगे। तो ये उनकी एक गवाही। तो नवाज शरीफ एक बड़े मजबूत आदमी है और मजबूत असाब के मालिक हैं। तो अगर आप आज के हालात को देखें तो उसमें भी वो लंदन बैठ कर अगर सियासत कर रहे हैं और इस उम्र में भी, इस एज में भी वो अपनी सियासत, यानी सियासत में उन्हीं का नाम है, तो इसी से अंदाज़ा लगा लें कि वो कितने गहरे और मजबूत आदमी है। और अब उनकी सोच जो है वो पहले भी मैच्योर थे, अभी मैच्योर हैं और पाकिस्तान की सियासत को मैच्योरिटी की तरफ ले जाने में बहुत संजीदा नज़र आते हैं। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। हम जो समझते हैं आपको बता दिया। अब तक के लिए इतना ही। अब से मुलाकात होगी कल। अपना गिरदुरमा के लोगों का ख्याल रखिएगा।